औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बाइसिल खलाइक़ि अजमईन बाइसिल अंबियाइ वल मुरसलीन तुम्मस्सलातु वस्सलामु अला नबियिना व हबीबि क़ुलूबिना व तबीबि नुफूसिना अल्लज़ी सुम्मिया फ़िस्समाइ बिअहमद व फ़िल अर्ज़ीना बिअबिल क़ासिम मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व आलिहि त्तय्यिबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन मिनल आन इला क़ियामि यौमिद्दीन। अम्मा बादु क़ाल अल्लाहुल हकीम फ़ी किताबिहिल मजीद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन हुदन लिन्नास वल बैनात। खुदार सहमज़ात पुस क़ुरआन पाक यानुक मौलिद शहर रमज़ान रमज़ान दी मुबारक जाओ अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन दी मुबारक ज़यानुक क़ुरआन नाज़िल संसद हुदन लिन्नास म्यून फ़िरस हिदायत मीना म्यून ज़लालतना गुमराहियानुगना हिदायत ख्योमत पिमीना खुदास इंसान का दिल ज़ैन क़ुरआन फफ्सतांस व बैनात दोना दिल ज़ैन खुदाए बैनात बुरहान आयात इलाही मन मामोयत दि मुबारक ज़े अज़ाव खुदाए शित्यादो से क़द्र क़यामत योत पिचिन ज़ेसनारिगना ज़ेगिन सुक दिल ज़ैन खुदा सहमज़ात पुस खुरीद आसमानी चिंजस नारनो कुतुबुन गामा तौरात ज़र इंजील ज़र ज़बूर ज़र क़ुरआन ज़र तमाम दी चिंजस माह मुबारक ज़ैनुक खुदा सहमज़ात पुस इंसान हिदायत मीना फफ्सतांस खान तौरात सांदिल ज़ैन वापस खान इंचुक ज़बूर सांदिल ज़ैन वापस खान इंचुक इंजील सांग दिल ज़यानु बफ्सखान इंचुक चाना दिया आसमानी शोबून खालिक कायनात इस माह मुबारक यानुक नाजिल बस क़ुरआन यानु खुदास मखसूस बस दिल ज़मीन तख्सफुलेंस शहर रमज़ान यानी रमज़ान इल्ज़ाज़रे जो खुदा इशित शरफ ना क़द्र क़यामत योत पिचिन जसना रगना कि द्यू निशित या द्यू से कदर क़यामत योत पिलज़ेगिन ज़रबत पे इंसान ला शशुक्सीन चाना अल्हम्दुलिल्लाह दिरिंग अता माह मुबारकी शुसों शुजागी दी मुख्तसर हर रोज़ या ज़रब योत पिदी मुख्तसर दुआ पे अनुक चीज़ सुम गतस खुदा कना तलब बेत खुदा ज़ात पे कना गतस चलत दोने ने चिक चिक अव्वल जुमले अंदी दुआ पे कसल में अंदुक अल्लाहुम्मा अजअलनी फ़ीही मिनल मुतवक्किलीन खुदा या बार इलाहा यारे लुत्फ़ व करमिका नदिल ज़ैनुक यारे का तवक्कल बखन को निशित्यानुक न छचुक यानी मुतवक्किलीन ज़ुमरियानुक गाँव छचुक जो आती दुआ चिक दी चिंजस नारगना माह रमज़ान शुई जगह दी जग पे अनुक मिस्र जैसे जमआनुक कसल भी उन्दुक वजअलनी फ़ीही मिनल फ़ाइज़ीन लदैक खुदाया यार सहमज़ात पेशिती आंगा दी मुबारक जग पे अनुक दिल ज़ैनुक यारी दरगाह कामयाब छा कानून आना यारे शित्या कामयाब सों कानूनी ज़ुमरिया अनुगा लेप चुक ज़रे सुमेरे से जुमले अनुक कसल बिमत
वजअलनी खुदाया यलज़गा लबचुक फीह दिल ज़ानुक मिनल मुक़र्रबीन लदैक यरी दरगाला मुक़र्रब इनखान यमर इनखान दे ज़ात को निज़ुमरियानुक बेहसान का या गायत तालिबीन यरी एहसान ना यरी रहम ना करम का या गायत तालिबीन दे मतलब चलखन कुन गामी गायत यानी गामी चलसा चिंजस नारगना यरी ज़ात पोइन चाना दी जुमला अव्वल पैनु खुदा सहमजात पे करेंगे तस्स कि खुदाया दी ज़ैनुक अल्लाहुम्मा जअलनी फीही मिनल मुतवक्किलीन अलैक खुदाया यरी दिल ज़ैनुक अच्छा यरी का तवक्कल बखन कुने अनुगना छचुक ज़रे तवक्कल खुदाई का गा इंसान चिकी तवक्कल बना यानी खुरी ध्यांसाओ खुरी भरोसाओ खुदाई का जगना यंग को निशित्यानुगना कत बसे यंग को निशित्याना खुरी ध्यांग पुचते खुदाई का जग नरिगना खुदाई समझात पुस कसल बिंसियत मन तवक्कल अल्लाह फहुव हस्बुह सोच गिस खुदाई का तवक्कल बना रख मुतवक्किलीन अनुक्षाना रख दे इंसान पर खुदा काफ़ी इन किफ़ायत इन कोई दिन दुनिया गामी मीना ख्वायां सी चिंजस न रोल्ला मोहताज मत चाना इंसान इस खुदा का तवक्कुल बना रखना खुदा समझात पो खुली तरफ न काची शिक लब न रखना दक राजी सों से खुरज बखन पो बस दकंगा राजी यज़र दुगना कोई फ्रज खुदा काफ़ी दिन काफ़ी इन खुदा समझात पो कोई हर मुश्किलात आसान बचाइन खुदा को का परेशानी चानो फोक ना दे परेशानियों ने फिंग से मैंने जगचस्में चनाची हज़रत इब्राहीम पैगंबर नमरूद इस मेदों आखिर पे का को हज़रत इब्राहीम पैगंबर न एहतिजाज बिन गा मल सचानो को गार मलहब न आखिर खोज खुरी दे जुल्म ताकत पोस्ताने कि इब्राहीम गातेस मेदों अंतां समेत पा इब्राहीम का अंतां कामयाब सचमें दे रखोस मेदों चोसे दे मेदों पे अंतां हज़रत इब्राहीम लेकिन इब्राहीम पैगंबर ला खुदाई का भरोसा उत्पना तवक्कुल बसे खुदाई रन लुक्स पे का खुदाई थल जोक्स पे का थाते रन दुख पना खुदा शिवा से दी चिन जसना रगना नमरूद मेदों पे अनुगना इब्राहीम पैगंबर पो इब्राहीम पैगंबर फियाक पो चिन जसना रगना शिवा से दिया अनुगना आज़ाद बस हज़रत इब्राहीम वक्त की मेदों यानुक तंग में दे वक़्त पुसों से तैयारी इब्राहीम मेदों या तंग में पला तैयार बाना फिरिश्तों लचिन जसना रगना दू बर्दाश्त मयोमा गा फिरिश्ता दे चो खुदा का चीश का मुअक्कल बस योजना दे रे कर रे दे फिरिश्तों ले खुदाया इब्राहीम पैगंबर दी तुग़यान नमरूद इस मेदों या नुतात यारी इजाज़त सोना रखना इब्राहीम अंगस मदद बोगज़रे नमखोरी का मुअक्कल युत पिता फिरिश्ता युत खुदाया यारी इजाज़त सोना अज इब्राहीम इफ़्याक़ मदद बोग नमखोर पुतां सुखे दिन में खामोश बोग खुदा सहमजात पुस इब्राहीम इस किंती काना रुख्स मदद चलना कहता सों सुखुरा आर्टिस खुरी काना खुरा हाज़र मलाइकों से इब्राहीम पैगंबर का सल्ब में दिया इब्राहीम यारा रुख्स मदद चां ज़रूरत योता यारा इमदाद बार वशयोता दी जालिम पे दी जुल्म पर निस्बत लाचस यारा मदद यारा आचस का कामयाब छायत पे मदद बोक इब्राहीम पैगंबर इसका सल्बुंगा खिंती ज़रूरत में आरी चलखन चिकना चलेंगे दतर पुलहुए का योत पे मलक पो इब्राहीम इशित्यायोंस दतर पका रोक्स्तास यारा मदर गोसद नारक नज दिलुंग पुतां से दिम्मे ngas चिंजस नारक ना
नाबूद बस तांग इब्राहिम पैगंबर तो यां जातर पर कसल भी हूँ ना किंती मदद ना रुख से ज़रूरत में आखिर पे का तमाम फरिश्तों ने गोपा हज़रत जिब्राईल यों से इब्राहिम पैगंबर ला कसल भी हूँ यारा रुख ना मदद को शायद न रेक नस मदद बे इब्राहिम इसका सल भी अम्मा इले कफला या जिब्राईल यदिरुल्लंगा मोहताज में वहाजती इल्लाह ये चेंजेस ना हाजत पो ये चलसाओ ये ब्रांसा चेंजेस ना रखना खुदा ज़ात पोइन और खुदा का ना चलचाइन कुरी ज़ात पर अनखन पे कंगा रनेन खुरेज़गा दी मेदों पे सिक चुप पर गद न रे गदे कराजियत खुरेज़गा दी मेदों पे अनुगना फुद तामे का गद न रे खुरान रन न रे गदे कराजियत ये रन लुक्स पो खुदा ये रन लुक्स पो इन ज़र बना जिब्राईल इसका सल भी हूँ ओना यारस खुदा का न चलचेन ना या जिब्राईल चल बैत पे वक़्त सों याराम में दो ना ये मोर लहब इब्राहिम इसका सल भी हूँ ये खुदा पांग अथों चियोत खुरान आगत खान पुचिन दस नारगना बचा सिन ये खुदा पा दिन में मौक़े का थों योत खुरान तख्सपायोत खुरान आलिमिन खुरान शसन योत yang asal bi ज़रूरत में ये हालत पे का खुरान इल्म योत खुरान आगत खान पे कहाँ गातें इब्राहिम पैगंबर इस खुदा का दी हिसाब मलाइकों ने कहना रुख्स मचाल जिब्राईल ने कहना रुख्स मचाल yang सिर दियां माकुस खुरी उम्मीद ना खुरी दियां पो खुरी भरोसा और खुदा का यक से इस्तिकामत का जिन जैसा दुख पना खुदा समझात पुस चिबा से इब्राहिम पैगंबर लदम मेदों पुचिन जैसा या गोया कि बहश्ती गुलजार शिक बाग शिक लन चुक से इब्राहिम दे मदों अश्किल प्यानो यक्स मेशकिल प्यानो इब्राहिम इफ़्यापुस खुदा ज़ात पोला चिन जैसा रगना हम द सना बेंचियोत इब्राहिम इफ़्यापुआ में चिन जैसा रगना हरारत चिक में शरारत चिचांग चांग खुदा ज़ात पुस मलहब चुक्स चूँकि इब्राहिम इस खुदा का तवक्कल बस हर इंसान चिगिस खुरी गा मुश्किलात चिगियानो खुदा का भरोसा जगना यंग कुने का मचलना खुरी चल भी दसगोश से खुदा का न चल न रखना खुदा से मजाद पुस हर इसका इंसान मुश्किल दी तरपे का हल बचा सिन चानो खुदा से मजाद पुस कुरान अनुसा इंसान ला कसल ब्यों खंतस तवक्कुल बस खुदा का खंतंग इन कुंतुम मुमिनीन खंता मुमिनीन नरक मुमिन इस तवक्कुल बचाइन भरोसा खुदा का यकचाइन अर्द्यांग पो खुदा यकचाइन यांग सी खोस चिन जस नारक नार्द्यांग कुछ चस्मन चाना हर इंसान इस गा मुश्किलात चियानो खुदा समझात पे कना चल नरक खुदा समझात पे का खुरी भरोसा न तवक्कुल पे यक से दे कर दिया सो दुख नारक खुदास कोई मुश्किलात हल बस मैंने दुख चस्मन चनाचे रवायात अनुलहफसत खुदा समझात पुस इंसान ला चीज सुम शजद बस द चीज सुम पन yang चीज सुम यो द चीज सुम पुखों कना दुख से खसपमत चिक चुक पचीन इंसान ला खुदा दुआ जक्सियत दुआ बनरक उदऊनी अस्ताजिब लकुम खंतस दुआ बोसी कना चल ngaz इजाबत बचैन ngaz किंती दुआन कबूल बचैन किंती हाजातों का पूरा बचैन ये सिरे से का इंसान चिकिस खुदा समझात पे कना दरगाह मसलन दतर पे का मसान खुदा समझात पे कना चलो कि गा इंसान चिका खुदा तवक्कुली तौफीक छोक यानी खुरी गा अल्लाह से यानी खुदा यदम खुरे दुख पे यहाँ सिर दम मकुर बा खुदा कर दम खुरे दुख ना खुदा कोई फिर छोक से इन यहाँ सी चिन जसना रखना खुआ ज़रूरत में चाना दी मुख्तसर पो जुमले अव्वल दुआ पना निस्बल्ला आता
تذکر سون نیسرسی جمله انو خدای کنه چال چسبو د جمله دیو سلت خدای کنه اتس وجعلنی فیه من الفائزین لدیک خدا وندا یرشت آمزاد پہ درگالا فائز کامیاب چکن کو نشیتیان لگنا چا شمار چچو خدای درگالا فائز چایت پو انسان کامیاب چایت پو دیوان اسباب وسیلر گوشین خداز گاچی شگا مثلا سبب چی جقسیت اسباب چی جقسیت ظاہر اسباب چی انسان ولو خدا لین چین اسباب مت پا انسان مطلب کلب چک پو لیکن ظاہری اسباب چی خداز انسان لدی عالم طبیعت یعنی جقسیت دے اسباب کن لانسان اسکرل برگوشین خب انسان کامیاب چھایت پی خدای درگال انسان کامیاب چھایت پی انسان لا اسباب نے چک چک اطاعت خدای اطاعت باید پو اوامر الہی خداز انسان کا چیز کل صدنا خدای دستکاس پید پو واجبات کن ملک ہمویت پو اسباب دون سبب نے سبب چک ان خدای درگالا انسان فائز چھایت پی کامیاب چھایت پی ودن انسان اس کہ خدا سہمزاد پس دے منع بس پید پی خداز انسان کا نہ ہی بس پید پی دے چیزوں نے کنا لغ لینے حرامی شتیانو نہ تغرینز دک چسپو دل لسنیس پو مهم انسان چیندس نارگنا کامیاب چھایت پی اسباب کو نشیتیانوگنا این پس انسان کامیاب چھایت پولا خدای اطاعت نہ بندہ بھی بارگوشائن چک و خداز دے انسان کا منع بس پید پی دے چیز نشیتیان انسان تغرینز دک پرگوشائن چک تا ان کی انسان دین دنیا نیسکیانو کامیاب چھچائن چک انسان ہر مقصد نہ انسان ہر مطلب پورا چھچائن چک کہ کامیابی چیندس نارگنا اسباب کو انسو اطاعت خدای اطاعت بچا خدای اس کا اس قانون ملکون چا خدا سکیوز دس قانون سکیوز چا جو مطلب چک سون میز سیرسی جملے شتیانوگنا عطا مختصر سمرسی جملیانوگ کسل بیمت وجعلنی فیہ من المقربین لدیک خدایا یرسنگا یری درگالا مقرب یمر ان موت پی دے بندانی زمریانک لب چک بی احسان کا یا غایت الطالبین یری احسان یری رحم نا کرم کا لدس چک پی یران تمام سلخن کن گامی چینزس نارک غایت پوین مطلوب پوین یری کنا چرچا زینی یری درگاہ کنا مت پیانگا چیشک حل چچسمن چانا انسان خدای درگاہ مقرب چاہت پسان تقوان پرہیزگاری گوشائن چک تقوان پرہیزگاریس انسان چین جس نارگنا مطلب کھلب چک چائن خدای شتیا مقرب چائن خدا سمزاد پس قرآن انک مولد تقوای باری انک انا خلقناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ماز کنتا انسان شعبہ شعبہ قبیلہ قبیلہ قوم قوم بسے مختلف چینزس نارگنا قبیلی کا کنتان از تشکیل تان سے چینزس نارگنا دن چکس لتعارفوا دو کنتی باریانوک تعارف چچک پید پیمیننا کنتان سوسو ششک پید پیمیننا اما دی چینزس نارگنا قومی حیثیت قبیلی حیثیت گا دی چینزس نارگنا شعبانی خدای شتیا چینزس نارگنا دنیا کا مثلا دیو فقیرین دیو امیرین دیو عزت دیوت کنین دیو مد کنین خب دیو چینزس نارگنا مثلا دنیا عزت دیوت پی قوم چانا این دیو مد کن چانا این زربی خدای شتیا چینزس نادیون لنظر مد خدای شتیار گوشز پو صرف انزک تقوا پو
इन अग्रमकुम इंदल्लाह किंतियां नुगना सक बसिक मुकर्रब पो सक बस खुदा इशितारिन चंद पे इंसुआ तगवायत नरक दे तगवायत पे इंसान पो कामयाब इंसानिन शाना मुकर्रब इंसान मुत्तकी इंसान इंसुक शाना दीशितियां नुगना दे गुनाहगार इंसानुल्ला मसलन नाउमे चुक दो सामेन चूंकि गुनाहगार इंसान खुदाए रहम न करम चिक्योत खुदाए रहम न करम पुनटे से खुदास इंसान गावकची का कुंती दर गलखन ने खता कोने का योदलुक्सों से तौबा बसे को सही लम ना खुदा समजात पुस कुरे बंदों ने का कुरे रहम न करम पुजक से कोई यंग चिंजस ना रगना कुरे मुकर्रब को निशित्या अनुगना कुरी शित्या चिंजस नारक गलुक जोत खान कुनिया अनुक शुमार बचाइन चिनाची जुनला तारीखी अता चिंजस नारक न शाहिद योत ववारिद सोसियोत नकल बेंदो बसरी का शखशिक दे शखस पो सन लखो कब्रिस्तान अनुखलपसुक सन लादा कब्रिस्तान अनुखले बना मिंदज 20 जनाजे खुरियों सन फेत थलिंचिक द कब्रिस्तान पे अनुक दफन बात बोला खुश ख्याल बा शायद जून इस दी इंसान पो कौन कत्ल बसेन दे फरज कौन जून यमा सु अथों तजर कौन दी सन ठुप पो पना करे कौन दी अनुक दफन बा क्यों से इन जरना कोदो निशितियासों आया दु कंते सस पेना या yang ची सस खानिन कोज़ले इंसान केरे चिंजस ना अचानक निस्बल्ला मुसलमान ने कहा केरे बदगुमानी माबोस बदगुमान गुनाहिन दियो नंग अचस सस खान में न yang ची सस खान में दियो मौत का चिंजस ना रखना शिखानिन निकंते सन लचिया क्यों यमामा क्यों मा जरबना दी शख्स पुरगल जो गुनाहगार इंसान चे इनमिन कि यूलियानो मोनियत पिन को फासिक जरे तमाम इशितिया को नफरत योत पिन सग नजर यानो को बदबीन योत पिन योत पानो को शियाना कोई आमाज खबर बस को गल जरो को सूचिक को गुसुल्तामा को दफन बायत पे मीना सुसा हाजिर मसों कौन सु हाजिर मचाना दे आमोज कुरान सों चले सों से खुरी देप्शु दफन बायत पोला को गुस्ल तशीज तकफीन बस दफन बायत पोला हमाल याने खुर्स के खंचिक खचिक चले क्योंस कौन कोई रसुमात कुन मल क्योंस है ना दे आमाज दे हमाल उन्हें का कले सन लखो चीन जसनार ने केस कब्रिस्तान यानुक दफन बायत पोला खुद कब्रिस्तान पे अनुक दफन बाग लेबाना दमी वचिन जसनाना दमी न खतुक सों चानो को जस जो अच्छा सांसस कान में जो yang ची सांसस कान में जो खुदाए हुकुम मौत लब्स को शिकानिन किरा भरोसा मचानो कोई अमा यंबो तो कोई अमावटी आना खोज हकीकत पुजस कोई कॉन्स्पिरा सहीन उन्हें सान लचिया दफन बस करे इमाम के मसान लचिया क्यों जरबना दे अमा जस दुनी फ्री वसियत पोइन खोजगा वसियत चिन जस ना रगना सुम बस पाइन चिक पना खोजगा दो वसियत बस पिन शीचाना या अमा nga खुदाए दरगाला लेगे तोगयान सोंखान लेगे खुदाए दरगान तगरीन सोंखान यस्फचन चिक इन ngadi talla khuri kher bayot pe qabil men balki yares nis ke anuk rasik tan se ngana na tuten phin nga khuri kher be qabil men nga yespachan in nga khuda ka toyan son khanin wa nisresi yares nga chan la dafun bos nyama dafun ma bos cha nyama thongna di sui jinaza in suk zar na rigna thong khanun zni ka la antang chain गामा ये हालात पता योत वदन सुमेरेसी यारेस nga kabure ono pop yari di
رگس پی نسوی کا یرید کرپس امت بگون کا خدای رحم نکرم پس این کا مرحمت نظر چبوک ما آخر پکا یدلوک سنسنگ از توبه بس این انشاءاللہ خدای رحم نکرم پچھو این خدای رحم نئی کا کرم چی چوک یرز گا قبوریانو فوب زر خوز وسیعت بس پین کونگا چھن لچین جسنا کوب زره جنگ میں رسی تان سے فیون زره دیون کوئی وسیعت مطابق ہے دکنا دی آموز زرد وقت ہے کہ از کوئی جنگ میں انو رسیک تانس کو توت باہر لفیون مایت پی حالات پہ لبانا غیب اس کا چیونس لے مؤمنہ کرز دی چین جسنا خدای ولین نسبت لکرد دی جسارت پو چی بس این زرنگا چین جسنا اتاب سون کو خدای شیطہ در رنچن سون سین کوئی توبہ قبول سون سین خدای رحمت نظر کوئی کفوق سین کرز کو دی چین جسنا جسارت پو مبوز جس وہیں سے سسو میرے سی چھن لکب چس پسن خوری وسیعت دین من ودونا خوزنگا وسیعت بسیعت کورنگا قبوریانو پھپ زنا یرز پھپ زره تاکہ یرید رکس پی نسوے کا یرید سرما یرید کرپس امت پگون کا خدای رحم نشفقت یود دینی نظر چنگی کسان فوق تو زر باید پی خوز ده حساب کوری نفس پی خوز دلیل چس کوری نفس پی شیطیانو کو لے گیانو نکو چینزس نارگنو کوری نفس پی کنفرت سون خوز توبہ بس خدا سامزاد پس کوئی توبہ قبول بس لہذا ده شخص پس ده اما وزز نیتا قبول پیانو کرے اجازت تاننگس فبت کرے مفوب زربان ده اماز اجازت تانس کو قبوریانو پفس قبوریانو پفس خوز ده قبول پیانو جغس ده شمی چین جسنا رسوماتون سغمل لکیون سے ده پبانا عجاب چکتا کو ده قبول پیانو حرکت باید پلا شروع بس کفن پوچین جسنا پس نزد لی شخص خدا سحمزاد پس ما یدلک سون سنگا توبه بانا درنگا خدای رحمت قابل سون سے این خدا سحمزاد پہ کا رحمت نظر فوق سے این ضربی دس پرا چین جسنا رگنا خواہ زس دے شخص پا خوز یانس پرا کاتوٹی کوشش بس بانا غیب ندا چیونس چیز رہ شخص میں کا کوئی قبر کھا بند بس نیدی والیو دیر کا خان پو کھرے چیا چین جسنا رگنا گوش چکت ضربی دین دا پنگال ہے بنانا شخص میں کا کوئی قبر کھا بند بسیں از کپس چانا خدا سحمزاد پا ارحم الراحمین انسک ولو کری بندون چام سے گناہگار چھانا سنگ خدا آخر پہ کا حقیقت توبے توفیق سون سے گدلکش سون سے خدا درگاہ لوگ سے چل نرک خدا کون کری درگاہ زخچس من چک خدا جن قبول بچائن چک انشاءاللہ دی ماہ مبارک پو دی مبارک زاو مغفرت الزین دعا کن مستجاب شاید پی الزین گناہ کن مغفرت شاید پی الزین غتا امیدیت خدا ذات پس کری رحم نکرمی کا غتا گناہ گارون گناہ نبرابر مبا غتی حساب پو کری عدل کا مبا کری رحم نہ کرم کا غٹان نہ دس انشاءاللہ معاملہ بو غتی گناہ کن سب اخفریز بس خدا رحمت پو غتی سان شامل حال شاید پہ خدا رحم نہ کرم پہ غتا امیدیت پروردگار بار الہا خدایا یریدی رحمت الزاو غچار دوم بسیوت خدایا دی رحمت الزینک یرس اسباب نجات اسباب مغفرت شاید پی وسائل من ما مجقسیت خدایا چادون توفیق سون سے دلزان حضر بیت پی دعا کنی دلزان انو تلاوت قرآنی دلزان انو باید پی فیغنی اچا توفیق سون سے خدایا اچا سا یر رحم قذر کرمی چین جسنا اچی کا نظر چی فوق پی اچا سا امید پروردگار خدایا خدایا بار الہا اچی گناہ کن لا برابر مبا اچی گناہ کن لا بخرز بس خدایا دست حمل زی حرمتنا دست حمل زی چین جسنا رگنا رحمت پا اچی شامل حادثوں سے خدایا بار الہا اچی عاقبت پا خیر کا تمام چھچ گیا اللہ
खुदाया बार इलाहा गा मोमिन मोमिने दुनिया परेशानी न गिरफ्तारियाँ योजना खुदाया इल्तिमास बखन मोमिन मोमिनात योद खोए दीनी दुनियाई ची हाजत योद न खोए हाजात रवा छचु या अल्लाह खुदाया मरीज़ मरीज़ों लयर शिफा शज़ या अल्लाह खुदाया असीर कुन उसरा कुन ज़ालिम लगा असीर योद खानून परेशान गिरफ्तारियाँ योद खानून गामत सच्चा योद न मोमिन मोमिना शोस्मे का दो निशित्यान उगना रहा छचुक से खून सही सलामत न खुनती न खामियाँ लेपचू बारी लाहा खुसूसन ज़ायरीन हुसैन दिची की साल पे अनुक परेशान न गिरफ्तारी खोए कमा मुफ़क़सत इंशाअल्लाह द्यून खोए मग़फ़िरत चीन जसना रखना असबाब चोक द्यून लखों अज्र सवाब चीन जसना खोए सबब ची चोक खुदाया गाम सच ज़ायरीन हुसैन इमाम हुसैन ज़ाहिर कुन दरम बाहर यूले लुसियत दा यूले ने लुसे चीन जसना तखरीन जगह ने अनुक लेगी ज़ेग न तंगियां नुयत परवरदिगार बिहक़ मोहम्मद व आल मोहम्मद यर्रहम न करम को शुखमे का दे तंगी न परेशानी न आज़ाद छचुक से कौन कुंती न खामियां न सही सलामत न लोग सलेबी नसीब छचु बारी लाहा खुदाया बारी लाहा चा तौफीक शज़ व दिर्स अमल ध्यान तिलावत कुरान बायत पी खुदाया बारी लाहा चा तौफीक शज़ व ज़ियारे दिल ध्यान दी माह मुबारक की दुआ कुन दी माह मुबारक आयत पी चिन दसना इबादत कुन बायत पी तौफीक छचुक खुदाया बारी लाहा दी माह मुबारक ध्यान का चिशस न शलून वदना ची बाकी ज़िंदगियाँ यारी ज़ात पो मिरन मयत पी दे लसिर कुन द गुनाह कुन शितियानु गा चस्तरों से जो या अल्लाह खुदाया चा गमी आक़िबत पो खैर का तमाम सच या अल्लाह बिहक़ मोहम्मद व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद।